अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पहली जंग अजीम का एक आम सा डाकिया फौजी जो दूसरी जंग अजीम के अहम किरदार हिटलर के तौर पर जाना जाता है। इस शख्स का नाम यकीनन आप दोस्तों ने सुन रखा होगा, लेकिन इसकी ज़िंदगी के चंद दिलचस्प गोशे शायद आप लोग ना जानते हों। और आज हम आपको हिटलर के बारे में 10 ऐसे हक़ाइक़ के बारे में बताएंगे जिनके बारे में यकीनन आपने इससे पहले नहीं सुना होगा। हिटलर क्यों यहूदियों से नफरत करता था, ये वो सवाल है जिसे हर इंसान जानने की कोशिश करता है। इस बारे में भी आपको वीडियो के आखिर में आगाह किया जाएगा, लेकिन उससे कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। नाजरीन, हिटलर जो जर्मनी का सफाक तरीन जर्नेल कहलाया जाता है, दरअसल उसका ताल्लुक जर्मनी से नहीं था, बल्कि वो जर्मनी के मशरकी हमसाया मुल्क ऑस्ट्रिया हंगरी में पैदा हुआ था, जो अब ऑस्ट्रिया और हंगरी नामी दो ममालिक में तकसीम हो चुका है। हिटलर ने वहीं तालीम हासिल की। अपने वालिदैन के मरने के बाद उसने मुसव्विर के तौर पर अपना मुस्तकबिल बनाने की कोशिश की, लेकिन इस शोबे में वो पूरी तरह नाकाम रहा। कम आमदनी की वजह से इसकी जवानी की इब्तदा तंग दस्ती से हुई और उसमें एहसासे कमतरी ने गर कर लिया, और आगे चलकर यही उसकी सिफाकियत की वजह बनी। दोस्तों, जब हिटलर ने मुसव्विर के तौर पर खुद को नाकाम पाया तो उसने फौज में मुलाजमत का सोचा। ताहम ऑस्ट्रिया हंगरी की फौज ने हिटलर को फौज में भर्ती करने से इनकार कर दिया। जंग अजीम अव्वल का आगाज हुआ तो बेरोजगारी से तंग हिटलर ने अपने मुल्क ऑस्ट्रिया हंगरी में फौज में भर्ती के लिए इम्तिहान दिया, लेकिन उसे भर्ती करने से इनकार कर दिया गया। कमांडर ने हिटलर से कहा कि तुम इतने कमज़ोर हो कि राइफल नहीं उठा सकते, जंग क्या खाक लड़ोगे। मगर तारीख ने देखा कि चंद सालों बाद हिटलर ने वो रुतबा हासिल किया जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। प्यारे दोस्तों, हिटलर अपने बाप से नफरत और माँ से इश्क करता था। हिटलर ने अपने बाप के मरने के बाद जल्द ही उसकी कब्र पर जाना छोड़ दिया। वो अपने बाप के सख्त गिर रवैये की वजह से नफरत करता था, लेकिन उसे अपनी माँ से बेहद मोहब्बत थी। यहाँ तक कि दूसरी जंग अजीम में जब उसकी शिकस्त यकीनी हुई तो वो ज़ेरे ज़मीन बंकर में जा छुपा। उसी बंकर में उसने खुदकुशी करके अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर लिया। उस बंकर के एक कोने में हिटलर ने अपनी माँ की तस्वीर लटका रखी थी। दोस्तों, वो मुसव्विर बनना चाहता था। वक्त इंसान को इंसान से क्या बना देता है। हिटलर ने आगाज़े जवानी में एक अजीम मुसव्विर बनने का ख्वाब देखा। माँ के मरने के बाद वो तस्वीरें बनाकर खाती पीती पार्टियों में उन्हें बेचता, लेकिन बुरा हो ऑस्ट्रिया और हंगरी के वली अहद पर चलने वाली गोली का, जिससे पहली जंग अजीम छिड़ गई। इस जंग की वजह से आलमी फौजें अपना भर्ती का मेयार कम करने पर मजबूर हो गईं, और इस तरह हिटलर भी आसानी से फौज में भर्ती हो गया। बाद में जब हिटलर ने नाजी तंजीम खड़ी की तो मुसव्वरी की महारत उसके बहुत काम आई। अपनी तंजीम का लोगो और झंडा हिटलर ने अपने हाथ से तख्लीक किया था। अपनी फौज की वर्दी और बैजेस भी उसी ने डिज़ाइन किए। गो के वो सिफाकियत में किसी को सानी नहीं रखता था, लेकिन हकीकत में वो एक अजीम लीडर कहलाया जाता है। नादरीन ग्रामी, एक इंग्लिश फौजी जिसके निशाने पर हिटलर था, हेनरी टैंडी, वो बरतानवी फौजी जो एक गोली से हिटलर को कत्ल कर सकता था। अगर वो ट्रिगर दबा देता तो शायद 20वीं सदी की तारीख कुछ और होती। जब खुंदकों की लड़ाई में जर्मन फौज की शिकस्त हुई और फौज भागना शुरू हुई तो एक मौके पर हिटलर ठोकर खाकर नीचे गिर गया। उसके पीछे बरतानवी फौजी थे जो भागते जर्मनों पर फायर कर रहे थे। हिटलर लाशों पर गिर गया। चंद लम्हों बाद उठा तो उसके हाथों में असलहा भी नहीं था। उसने पीछे मुड़कर देखा तो वहां एक बरतानवी फौजी उस पर राइफल ताने खड़ा था। उस वक्त शायद हिटलर की आंखों में मौत के साए लहराए होंगे, लेकिन कई लम्हे गुजर गए और बरतानवी फौजी ने फायर नहीं किया। बरतानवी फौजी भी तनहा था। कुछ देर बाद हिटलर भांप गया कि बरतानवी फौजी उसे भाग जाने का मौका दे रहा है। हिटलर सर नीचा करके एक तरफ को निकल गया।
بہت عرصے بعد جب جنگ عظیم کی تصاویر شائع ہوئیں تو ایک تصویر میں ہٹلر نے ہنری کو پہچان لیا اور اس کے بارے میں مزید معلومات حاصل کی۔ دوسری جنگ عظیم سے پہلے ایک دفعہ برطانوی وزیر اعظم چیمبرلین جب ہٹلر سے ملنے آیا تو ہٹلر نے ہنری ٹینڈی کا شکریہ ادا کرنے کی کوشش کی۔ چیمبرلین نے ہٹلر سے وعدہ کیا کہ وہ برطانیہ پہنچتے ہی ہنری کو فون کرے گا اور ہٹلر کے جذبات اس تک پہنچا دے گا، اور اس طرح ہٹلر نے اس کا شکریہ ادا کیا، کیونکہ اگر اس وقت ہٹلر مر گیا ہوتا تو کئی یہودی اس شفاق قاتل کے ہاتھوں قتل نہ ہوتے۔ دوستو، پہلی جنگ عظیم جو کہ ہٹلر نے ایک عام فوجی کے طور پر لڑی، اس میں وہ اتحادیوں کے کیمیکل ہتھیاروں کا شکار ہوا، جس کی وجہ سے وہ چند دنوں کے لیے اندھا بھی ہوا، لیکن مختصر علاج کے بعد بصارت پھر کام کرنے لگی، کیونکہ قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ ناظرین، ہٹلر کو اپنی بھتیجی گیلی راوا سے عشق ہو گیا تھا۔ گیلی نے اپنی دوست کو ایک دفعہ بتایا کہ میرا چچا مجھ سے ایسے ایسے مطالبے کرتا ہے کہ کسی کو بتاؤں تو وہ یقین نہ کرے، لیکن یہ راز زیادہ دیر تک چھپا نہ رہا اور یہ سکینڈل اخبارات میں دھول اڑانے لگا۔ ہٹلر کو اپنا سیاسی کیریئر ختم ہوتا نظر آنے لگا۔ دوسری جانب گیلی ان واقعات سے دل برداشتہ ہو گئی، کیونکہ اس پر ناجائز تعلقات کے الزام لگائے جانے لگے۔ یہ دیکھ کر گیلی نے خودکشی کر لی، جسے مخالفین نے قتل قرار دیا۔ قریب تھا کہ ہٹلر کا سیاسی کیریئر ختم ہو جاتا، لیکن اسی دوران ہٹلر کو گیلی سے ملتی جلتی 19 سالہ ایوا براؤن مل گئی۔ یہ لڑکی ہٹلر سے عشق کرتی تھی، جسے ہٹلر کے فوٹوگرافر نے ہٹلر تک پہنچایا تھا۔ ہٹلر نے ایوا براؤن سے شادی کا اعلان کر کے مخالفین کے منہ بند کر دیے۔ یہ اور بات ہے کہ ہٹلر نے ایوا براؤن سے شادی کا وعدہ پورا نہیں کیا، البتہ اپنی موت سے چند گھنٹے پہلے اس نے ایوا براؤن سے شادی کر لی، جس کے بعد اس نوبہاتا جوڑے یعنی ہٹلر اور ایوا نے خودکشی کی۔ دوستو، ہٹلر کی ایک عجیب عادت تھی کہ وہ تقریر سے پہلے مختلف انداز میں تصاویر بنا کر دیکھتا کہ اس کا انداز کیسا لگ رہا ہے۔ اس کام کے لیے اس نے ایک مستقل فوٹوگرافر رکھا ہوا تھا۔ ہٹلر کا ماننا تھا کہ انسان کے مرنے کے بعد اس کی تصاویر ہی اس کی باقیات ہوتی ہیں۔ اس نظریے کا اظہار ہٹلر نے اپنے ایک قریبی دوست سے بھی کیا تھا۔ دوستو، ہٹلر کو اس کی مونچھوں کی وجہ سے بھی بے حد شہرت ملی۔ دوستو، ہٹلر جیسی مونچھیں جرمنی میں پہلے سے ہی رواج پا چکی تھیں، لیکن ہٹلر نے یہ مونچھیں ایک خاص وجہ سے تراشی تھیں۔ وہ وجہ یہ تھی کہ ہٹلر جنگ کے دوران ایک خندق میں چھپا بیٹھا تھا کہ اتحادیوں نے گیس شیل پھینک دیا۔ گیس شیل کے زہریلے دھوئیں سے بچنے کے لیے ہٹلر نے جب دستیاب ماسک پہننے کی کوشش کی تو وہ اس کی بڑی بڑی مونچھوں سے الجھنے لگا، جس پر ہٹلر ماسک نہ پہن سکا اور مجبوراً اسے کچھ دیر سانس روکنا پڑا۔ گیس کا اثر ختم ہوتے ہی اس نے جتنی مونچھیں ماسک پہننے میں رکاوٹ بن رہی تھیں اس نے انہیں کاٹ دیا۔ بعد میں اس نے اسی مونچھوں کے سٹائل کو برقرار رکھا جو آج تک اس کی پہچان ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں سب سے اہم سوال کی، یعنی ہٹلر کو یہودیوں سے اتنی نفرت کیوں تھی؟ اس کے پیچھے کئی کہانیاں ہیں، لیکن درست بات یہ ہے کہ ہٹلر جرمن قوم کو دنیا کی بیسٹ قوم مانتا تھا، اور اس کا خیال تھا کہ جرمن قوم ہی دنیا پر حکمرانی کا حق رکھتی ہے، اور بہتر حکمرانی ماحول کے لیے ضروری ہے کہ غلام اور نیچ قومیں ختم کر دی جائیں۔ یہ انسان کی ترقی میں رکاوٹ ہیں۔ یہودی چونکہ ایک عرصے سے غلامی کی زندگی بسر کر رہے تھے، اس لیے وہ انہیں گھٹیا قوم سمجھتا تھا۔ مزید یہ کہ پہلی جنگ عظیم میں یہودیوں نے دربردہ جرمن مفاد کے خلاف برطانیہ اور اس کے اتحادیوں کا ساتھ دیا تھا۔ جرمنی میں رہتے ہوئے جرمنی کے خلاف کام کرنا ہٹلر کے نزدیک ناقابل معافی جرم تھا۔ امید ہے دوستو آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کومنٹ کر کے اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔